बाजार मनफी रहा 1356 पॉइंट्स, लेकिन ऐसे में खरबों का माल उठाया गया है। अब रिकवरी होगी। बाजार जो कि हमारी तवक्कुआत के मुताबिक आज करेक्शन लेकर आया और ये करेक्शन की वजूहात बनी, जहां पर आज इस्तकबाल किया सरमायाकारों का। ट्रेजरी बिल्स में ऑक्शन जो कल रात रहा उसमें उसका रिजल्ट काफी मायूस कुन देखा गया। आगे बढ़े तो आज एक किस्म की पैनिक सेलिंग देखी गई और वो एक पॉलिटिकल डिसीजन था, जहां पर जमानत मंजूर हुई सुप्रीम कोर्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फाउंडर चेयरमैन इमरान खान साहब की, और इसी बिना पर पैनिक देखी गई। ऑलमोस्ट 2300 पॉइंट से ज्यादा की करेक्शन थी एक टाइम पर इंट्राडे, लेकिन टुवर्ड्स क्लोजिंग काफी बेहतरी देखी गई और एक्चुअली 1356 पॉइंट्स का इजाफा डे ऑन डे बेसिस पर कमी आज रिकॉर्ड की गई है। करेक्शन एक बेसिकली नेचुरल फिनोमिना है स्टॉक मार्केट का, और इस वक्त हम इसी लेंस से इसको देखेंगे। पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी इस वक्त इतनी है नहीं। कल और ऑलमोस्ट बाजार अपनी वापस उस मूड में नजर आएगा, लेकिन बाजार का आउटलुक अब यहां से क्या नजर आ रहा है उस पर हम डिटेल डिस्कशन करेंगे आपके साथ। आज का डाटा और आज के डाटे में काफी अहम पेशरफ्त रही। बाजार का हुजम ऑलमोस्ट 61% से ज्यादा का इजाफा लेकर आया, जो कि बाजार आज मनफी है, लेकिन इतना बड़ा इजाफा रहा। 1 अरब 26 करोड़ शेयर से ज्यादा का आज काम हुआ बाजार में, जिसकी मालियत 68 अरब और 10 करोड़ रुपए से ज्यादा की रही। 78 करोड़ 40 लाख शेयर्स जो कि कल ट्रेड हुए थे उनके मुकाबले में, और उसकी मालियत ऑलमोस्ट 48.7 अरब रुपए की रही थी। आज के दिन जहां पर हमारे टॉप शेयर्स हैं और उन टॉप शेयर्स पर बात करेंगे हम। नंबर 1 सल आज ऑलमोस्ट अपना रिसेंट उसकी पीक उसके बहुत करीब पहुंचा। 130 रुपए का लेवल है। इसकी ब्रेकआउट के बाद डेफिनेटली एक नया बुल सेशन स्टॉक में देखने को मिलेगा। नंबर 2 स्पेल 58 रुपए का रेजिस्टेंस स्टॉक ने ब्रेकआउट किया। अब उसकी नजर ऑल टाइम हाई जो कि 82 रुपए का है उसकी जानब है। नेशनल रिफाइनरी आउटस्टैंडिंगली परफॉर्म किया। जनाना जी मलोचा टेक्सटाइल मिल्स आउटस्टैंडिंगली परफॉर्म किया। सिक्योरिटी पेपर्स, इंडस मोटर्स एंड कंपनी 2300 रुपए का एक ट्रेंड चेंजिंग लेवल बहुत करीब पहुंच चुका है स्टॉक अपने इस लेवल पर। देखते हैं कि ब्रेकआउट लेता है। लेकिन आप आज का टॉप शेयर हमारा ट्रिपल जीएल 10 रुपए 80 पैसे का लेवल ब्रेकआउट किया स्टॉक ने आज। 11 रुपए 12 पैसे की क्लोजिंग। अब स्टॉक की नजर सीधी 16 रुपए की जानब है। यही लेवल जो कि आज ब्रेकआउट हुआ वो आज स्टॉप लॉस के तौर पर आने वाले दिनों में जरूर काम करेगा, और स्टॉप लॉस का लगाना भी बहुत ही जरूरी है। आज के दिन जहां पर बैंक्स ने सबसे बड़ी नेगेटिव कंट्रीब्यूशन दी, 818 पॉइंट्स को उड़ाया उन्होंने। सीमेंट्स ने भरपूर साथ दिया 195 पॉइंट्स की नेगेटिव कंट्रीब्यूशन के साथ, और फिर फर्टिलाइजर एक तीसरा बड़ा इंडेक्स हैवीवेट सेक्टर 129 पॉइंट्स की नेगेटिव कंट्रीब्यूशन है। आज के दिन जहां पर हम देख सकते हैं कि बड़ी करेक्शन से बाजार रिकवरी के मूड में नजर आया टुवर्ड्स क्लोजिंग। अब बाजार का आउटलुक क्या नजर आ रहा है, क्या रिकवरी रहेगी? ऑलमोस्ट कल आखिरी ट्रेडिंग सेशन है वीकेंड से पहले, और कल के दिन अगर हम तवक्को करें ओपनिंग एक मुस्बत जोन पर नजर आ सकती है बाजार की, लेकिन टुवर्ड्स क्लोजिंग चूंकि वीकेंड है और उससे अगला हफ्ता रोल ओवर सेटलमेंट का हफ्ता है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स को लेकर, तो दोनों चीजों पर हमें नजर रखनी होगी। प्लस ब्रोकर सिग्रीगेशन भी रहेगी अगले हफ्ते के इख्तिताम पर। तो ये तीनों चीजें हमें एक इंडिकेट कर रही हैं मजीद प्रॉफिट चेकिंग की, और इस वक्त जद में है इंडेक्स हैवीवेट सेक्टर्स जैसे कि बैंक्स, सीमेंट और फर्टिलाइजर सेक्टर। तो यहां पर गेन्स को बुक करना एक शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव में बहुत ही जबरदस्त और स्ट्रेटजी रह सकती है। क्लोजिंग कल की काफी अहम रहेगी, और डाउन साइड अगर हम देखें तो सपोर्ट लेवल बाजार का आज का लो ऑलमोस्ट 1,48,000
اور 1,48,272 پوائنٹس کا یہی ایکٹ کرے گا فی الوقت، لیکن اس سے اگلا اور بہتر سپورٹ لیول بازار نظر رکھے گا 1,47,409 پوائنٹس کی سطح پر۔ بازار میں آج جہاں پر ہم نے کریکشن دیکھی وہاں پر مایوسی کا ایلیمنٹ سب سے پہلے جو نظر آیا وہ ٹریجری بیلز کا آکشن تھا جو کہ کل رات گورنمنٹ نے کنڈکٹ کیا، جہاں پر اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے آلموسٹ 1.3 ٹریلین روپے کے مالیت کے ٹریجری بیلز کو فروخت کیا ہے، اور یہ سب مال اٹھایا بینکس نے اور کارپوریٹ سیکٹر نے۔ لیکن جو اس کی سب سے بڑی ریزن ہے، نیگیٹو ریزن ہے، وہ کوئی ریٹ کٹ نہیں دیکھا گیا اکراس دا بورڈ 1، 3، 6 یا پھر 12 ماہ کی ٹینیور کے ٹریجری بیلز پر کوئی ریڈکشن سامنے نہیں آئی۔ یہی ایک انڈیکیشن ہے کہ اپ کمنگ مانیٹری پالیسی میں کیا سٹینس رہے گا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا۔ الائٹ بینک کا آج ریزلٹ دیکھا گیا اور الائٹ بینک ہاف ایئر ریزلٹ رہا، پرافٹ آفٹر ٹیکس 17.88 بلین روپے کا رہا، 24.08 ارب روپے کے مقابلے میں آلموسٹ 25% کی ریڈکشن ہوئی ہے اس 6 ماہ کے لیے۔ آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی نے آلموسٹ 87.7 ارب روپیہ اپنی جیب میں ڈالا ہے سرکولر ڈیٹ کی جو پیمنٹ ہے اس کے سلسلے میں۔ چراٹ سیمنٹ کا اینول ریزلٹ رہا آج کے دن، پرافٹ آفٹر ٹیکس 8.68 ارب روپے کا تھا، 5.5 ارب روپے کے مقابلے میں آلموسٹ گروتھ رہی 58% کی اس اینول ریزلٹ میں۔ پاکستان لانچ کرے گا آلموسٹ $1 ارب کے پانا بانڈز، اب وہ چینی مارکیٹ میں اس کو لانچ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ عسکری بینک کا آج ہاف ایئر کا ریزلٹ اناؤنس ہوا ہے جہاں پر پرافٹ آفٹر ٹیکس 10 ارب اور 64 کروڑ روپے کا رہا، 8 ارب اور 9 لاکھ روپے کے مقابلے میں 24% کی ایئر آن ایئر بیسس پر گروتھ رہی پرافٹ آفٹر ٹیکس میں۔ ایسے میں بینک اسلامی کا بھی آج پہلی شش ماہی کا ریزلٹ رہا، پرافٹ آفٹر ٹیکس 4 ارب اور 41 کروڑ روپیہ کمپنی نے گین کیا، 7 ارب اور 4 لاکھ روپے کے مقابلے میں آلموسٹ 37% کی کمی ہوئی پرافٹ آفٹر ٹیکس میں۔ پاکستان کا روپیہ آج پھر سے 3 پیسے کی کمی کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ دوستو اپ کمنگ بازار کا رجحان اس پر ہم نے بات کر لی، کل چونکہ آخری دن ہے اور کل کی توقعات ویکنڈ سیشن کے حوالے سے، رول اوور سیٹلمنٹ کے ہفتے کے حوالے سے اور اگین بروکر سیگریگیشن کے حوالے سے کچھ پروفٹ ٹیکنگ کی ہو چلی ہیں، جیسے کہ بازار سب سے بڑھ کر ایک اوور بار ٹریٹری میں ہے، اور اس اوور بار ٹریٹری میں پروفٹ ٹیکنگ کا آنا اور اس میں پینک کریٹ ہونا یہ ایک نیچرل ایلیمنٹ ہے، کوئی بہت بڑی نیگیٹو سائن یہاں پر ابھی موجود نہیں ہے۔ کل پھر آپ سے ملاقات رہے گی نئے انالیسس، نئے سٹاکس اور کچھ نئی ٹرینڈنگ سٹوریز کے ساتھ، دیکھنا نہ بھولیے گا۔ خدا حافظ۔